अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं तो मेरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक को सलामत रखे, अल्लाह पाक को अपनी हिफ्ज़ अमान रखे। हाजिर थी दोस्तों की खिदमत दे विच अज एक अफसोसनाक वीडियो दे नाल जी दोस्तों। एडू चार जड़े पहले तुस डिठो सी कि इस्लामाबाद दे विच एक पाक फिज़ाइया दा कैप्टन शहीद थी गए। उसका बड़ा अफसोस लगा। ये जेडे सारे जवान हैं पाक आर्मी दे होवन, पाक फिज़ाइया दे होवन, बहरिया दे होवन, ये सारे जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ वास्ते 24 घंटे ये हाज़िर होंगे। ज़रूरी नहीं कि ड्यूटी से होवन तो अपनी ड्यूटी करें, ड्यूटी तो बगैर भी ये सारी हिफाजत वास्ते हर टाइम ये कोशिश होंगे। तो ये वकूआ जरा थी इनकी तफसील जी कट्ठी थी है वो एक लड़का आई साद अब्बासी, बई एक लड़की आई उसका नाम है निमरा। निमरा गौरी टाउन की रहने वाली है तो जड़ा साद अब्बासी है ये खन्ना पुल का रहने वाला है। ये दोवें एक कैश एंड कैरी शॉप के उत्ते काम करते हैं। ये लड़का जड़ा है साद अब्बासी ये निमरा को अपने घरों बाज़ औक़ात घेन आंदा उतना कैश एंड कैरी थे भला छोड़ी वेंदा ही पिक एंड ड्रॉप, यानी कि वो कट्ठे के दुकान से जो काम करेंगे हैं तो कहने इंसान के दिमाग शैतान जो घुस वने थो एक ॾियाड़ उसकी नीयत वट आहे भई अज जड़ा है ना इन त न वेंदे अज कॿे पासे वेंदे। उस हसबे मामौल निमरा को अपनी बाइक ते बल्हाए रवाना थी गए। जेडे रस्ते ते महीना है वो रस्ते ते नहीं गया। निमरा उसको आके भाई इन ते किन ते वेंदा पिए सीधा शॉप ते जुड़। उस आके छोड़ शॉप को जो होटल ते वे पार्क वैसू, पार्क जो होटल ते वैसू आज इंजॉय करे सू। उस आके मैं तेन कोई इंजॉय को नहीं करना, तू जड़ा ना मैं कोई थे लहा मैं तेन लगा वेंदी भी ना। बहसो तकरार जड़ा ना एक बैद दे नाल बस उस जड़ा ना साइड के उत्ते बाइक रोकिए तो जंप मार के थले लै गई है। उसकी बांह चो नप के आते बाइक ते बह इस आके मैं बाइक ते नहीं बावना। इत्थां तकरीबन 11:15 का टाइम दसेंदे पैन ये ग्रुप कैप्टन आसिम जिंदा नाम है मेरा पता लगे कि ये आन उत्थां परुकार थे अपनी गड्डी तैन डिठा ने तो जड़ा ना ये लड़की दे नाल ज़बरदस्ती करांदा पिया। उन्हें इसको रोका भी है लेकिन ये बाज नहीं आया। इस हक वहीं साडा आपस का मामला है। कैप्टन साहब उतों यू टर्न तो गड्डी मोड़ के ते बुलाए ना उहदे कोल गिनन गड्डी दे विच बैठ जाते तारुफ करवाया अपना कि मैं कैप्टन हाँ पाक फिज़ाइया दा आसिम नाम है मेरा, ते तू मेहरबानी करके लड़की को छोड़ दे। वो बड़े गुस्से नाल जड़ा ना तू बाइक मोड़ी लगा गया अगू वन के ते वत बाइक को टर्न करके आए आके ते कैप्टन साहब को सिर दे भी जड़ा ना फैर मारा, गोली मारी, थी मौके तो शहीद थी गए। उस तो बाद ये उत मल दस्ती जड़ा ना भाई इदारे सारे हरकत दे विच आ गए हैं। इस्लामाबाद शहर हसास शहर है, मामला भी बहुत हसास है। तो उस तो बाद जेडे पुलिस वाला CCTV कैमरे उस वे चेक करने शुरू कर देते हैं। ये उतों एक शॉप ते गया उतों शर्ट कीती सी खून के छट्टे लगे बदे सन या शनाख्त छुपाउण वास्ते वो अपने शर्ट चेंज की थी। एक बैग दे विच वो पाया अपना वो पुरानी शर्ट को उत निकला एक जहाज उत्ते पिस्टल छुपाया अगू आके तो एक गली के बाइक उस खड़ी कर रही थी अपनी। उस तो बाद रेंट वाली बाइक जो थे जब बाइक से लेने उहदे ते सवार थी कि ये पहुँच गए अपने एक दोस्त के मेडिकल स्टोर से। वो को यार थोड़ी देर में रहे सामान जड़ा ना पिया रहे वो बैग वगैरह उतना ही रखा उतों वत ये बाइक ते बह के रेंट वाले बाइक ते अड्डे ते उतों लाहौर का टिकट कराए रवाना थी गए।
ہوں اصل ہی چکر رہنا چاہتا ہے یہ کو بھیرے ون کے لے گئے ات وقت واپس آ گئے ہوں یہ ذہن چی پی جی پولیس والے جی اتنے تک آسن تو بھی تو لاہور لنگ گئے ٹکٹ لاہور کی کٹی ہوئی وہ میں کو لاہور بولے سے یہ واپس آ گئے اتنے تک وہ سی ڈی آر کٹوا کے پولیس والا سارے لوکیشن وغیرہ کٹوا کے دیا نے تو جتنا ان کا رابطہ تھیا پیا فون کے اتنے اتنا جڑا نا دوست کو پولیس پہنچ گئی ہے اس طرح اپنا موبائل بند کر چھوڑا ہے پولیس اتنا جڑے موقع تے پہنچی کھڑوتی ہے اندر دوست کو اتوں اس بے کہیں کو موبائل کھن کے تے کال کی ہے کہ یار میں اپنا سامان گنن آتا پیا تھے وہاں کہ آ ون یہ اتوں میڈیکل اسٹور کے باہروں روکے تھے بچ میرا سامان گننا اتوں تو پولیس ہے پولیس اس کو فوراً اریسٹ کر کے دے گنا 9 گھنٹوں کے جڑا نا قاتل نہ پگے عدالت اس کو پیش کیا نے ہوں 14 دن اندر ریمانڈ تھی گئے جج سے پوچھا بھائی یہ کام تو کیوں کیتا ہے اس کہ جی یہ لڑکی تو میرے درمیان ڈسٹربنس پیدا کریں پیا اس وجہ کو ہوں گل ہے بھی یہ اس کیپٹن صاحب کا کہڑا قصور ہے جڑا شہید تھی گئے جہاں بچے یتیم تھی گئے کہڑا قصور ہے اس کا ایک لڑکی کی عزت بچاؤ واسطے اپنی جان کا نظرانہ پیش کر رہے تھے انہاں لڑکیاں کو بھی تو سوچنا چاہیے نا بھی تساں ایک غیر مرد نال نہ محرم نال کیوں نکل دیاں وے جویں تاری پک اینڈ ڈراپ تو کو رکشا وغیرہ کر یا شہر دے وچ نا گرین بساں چلدیاں کھڑوتیاں تے میٹرو بساں بھی چلدیاں کھڑوتیاں انہاں تے تو سفر کر انہاں تے آ ویں ایک غیر مرد نال جو تساں ویسو تو وہ بھروسہ تو کو نہیں تھوڑا نہ محرم ہے تھوڑا تو کوئی رشتہ کو نہیں انہاں دے تعلقات واسطے قربانی بھی نہ کو ڈیونی پائے ویندی ہے ہوں یہ جڑی قربانی دیتی ہے کیپٹن صاحب دیتی ہے یہ جڑا اس رینک تے ویندا ہے وہ بڑے خرچے کر کے ویندا ہے ایویں اس اتنی ترقی کر کے اتنے عہدے دے تے بڑی محنت تھی جڑا بندہ پہنچتا تھا چھوٹے چھوٹے بچے نے دے یتیم تھی گیا ادھر کوئی قصور کو نہیں بے گناہ وہ ہوس دا درندہ ہوس دا مارا درندہ جڑا اپنی ہوس پوری کرنے واسطے کہیں دی عزت کو خراب کرنا چاہتا ہے وہی لڑکی دی جان بچاؤ واسطے لیکن گل یہ ہے کہ لڑکی کیوں گئی ہے یہ سوچنا چاہیے ٹھیک ہے تو کٹھے کام کریں دے لیکن کہیں اعتبار تو کو نہیں ہوتا نا بھی کہیں ٹائم کچھ بھی تھی سکتا ہے تے اللہ پاک انہاں کو ہدایت دے یہ لڑکیاں جڑیاں گھر تو باہر نکلدیاں یہ بھی کوئی شوق کو نہیں نکلدیاں مجبوری کو نکلدیاں مہنگائی اتنی زیادہ تھی گئی ہے کہ جیسے طبع گھر دے فرد کماون والے نہ ان گھر دے سرکل ہی نہیں چلتا منے نہیں لیکن غلط تھی ہے بہت غلط تھی ہے جتنا لڑکیاں کام کرنے ویندے اتھاں بھی تو مرد ہونا اتھاں بھی تو انہاں دی عزت محفوظ کو نہیں اللہ پاک ساریاں بچیاں دی عزت محفوظ رکھے اللہ پاک انہیں درندہ کو عبرت دا نشان بناوے شہید کیپٹن عاصم صاحب کو اللہ پاک جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرماوے تو دعائی کر سکتے ہیں باقی دوستو صراط مستقیم تے اللہ پاک انہاں کو چلن دی توفیق عطا فرماوے انہاں لڑکیاں کو انہاں لڑکاں کو جڑے نوجوان نسل ہیں اللہ پاک ہر کہیں دی بیٹی دی عزت محفوظ رکھے یہ اج ایک افسوسناک ثانی ہے جڑا تہاڈے نال شیئر کیتا ہے کل مل سبت انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ